जनाब, आज हम अपना दूसरा टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं अरकान का। अरकान की तारीफ क्या है कि अरकान को अनासिर और उस्ताद के नाम से भी मौसूम किया जाता है। ये वो वसीत व मुफरद मादे हैं जो बदन इंसानी वगैरह के लिए अज्ज़े औलिया हैं और जिनका ऐसे मादों में मुनक़सिम होना मुमकिन नहीं है जिनकी सूरतें और माहियतें मुख्तलिफ हों। अरकान के बाहम मिलने और तरकीब पाने से कायनात के मुख्तलिफ अनवा यानी मवाद सलासा, हैवानात, जमादात, नबातात पैदा होते हैं। अनासिर के मुतालिक हुक्मा का इख्तलाफ। हुक्मा के कुछ गिरोह हैं जो कि अलग अलग अपने ख्यालात रखते हैं, अपने अलग नज़रियात रखते हैं अनासिर को लेके। कुछ ग्रोह थे जो कि कहते हैं कि जी पूरी दुनिया सिर्फ एक ही अंसर से मिलकर बनी है, जिसमें पहला ग्रोह कहता है कि जी बुखार अंसर वहीद है। दूसरा ग्रोह कहता है कि जी पूरी दुनिया जो है वो सिर्फ मट्टी से मिलकर बनी है। तीसरा ग्रोह कहता है कि जी पूरी दुनिया सिर्फ आग से मिलकर बनी है। चौथा ग्रोह कहता है कि पूरी दुनिया सिर्फ पानी से मिलकर बनी है। और पांचवा ग्रोह कहता है कि जी पूरी दुनिया सिर्फ हवा से मिलकर बनी है। अलगर्ज मज़कूरा पांचवा ग्रोह एक ही अंसर के कायल थे, पांचवा ग्रोह, और दुनिया की सारी चीज़ों को उन्हीं अनासिर के इस्तेहाले का नतीजा या बदली हुई सूरत ख्याल करते थे। और फिर एक और ग्रोह वो कहता है कि जी नहीं, पूरी दुनिया जो है वो दो अनासिर से मिलकर बनी है। जिसमें छठा ग्रोह जो था वो ये कहता है कि जी नार और अर्ज से मिलकर बना है। सातवां ग्रोह कहता है कि अर्ज और पानी जो है वो बुनियादी अंसर हैं। आठवां ग्रोह ये तस्लीम करता था कि हवा और अर्ज दो असली अनासिर हैं। मज़कूरा तीन ग्रोह दो अनासिर के कायल थे। तीन अनासिर, नवां, दसवां और 11वां ग्रोह ये थे कि जी पूरी दुनिया तीन अनासिर से मिलकर बनी है। नवां ग्रोह कायल थे कि नार, हवा, अर्ज तीन असली अनासिर हैं। पानी उनके नज़दीक हवा की बदली हुई सूरत है। 10वां ग्रोह ये कायल था कि हवा, माँ और अर्ज तीन अनासिर हैं। आग उनके नज़दीक हवा है जिसमें शदीद हरारत लाक होती है। 11वां ग्रोह यानी कीमियादानों का अकीदा था कि सारी कायनात दहन मतलब रोगन, माले मतलब नमक, और किबरियत मतलब गंधक, तीन अज्जा से मरकब है। और फिर आ जाता है 11वां ग्रोह, 12वां ग्रोह सॉरी। वो कहता है कि जी पूरी दुनिया जो है वो चार अनासर से मिलकर बनी है, जिसमें से जो है वो अनासर अरबा चार अनासर हैं। नार, माँ, हवा, अर्ज मतलब आग, हवा, पानी, मिट्टी का कायल है। फ़लसफ़े मशाइन में से अरस्तु ने अव्वलन अनासर अरबा का नज़रिया पेश किया और बुकरात ने तिब की बुनियाद इसी नज़रिए पर कायम की। पाँच अनासर। 13वां ग्रोह मज़कूरा अनासर अरबा के अलावा एक पाँचवें अंसर ईतर का भी कायल था, जिसे संस्कृत में आकाश कहते हैं। अनासर कसीरा। 14वां ग्रोह असहाब खलीत कायल था कि अनासर की तादाद बहुत ज़्यादा है। इस ग्रोह ने किसी ख़ास अदद पर अंसर की हद ख़त्म नहीं की। इस ग्रोह का ख्याल था कि अंसर खालिस सूरत में तकरीबन पाए ही नहीं जाते, बल्कि कायनात की सारी चीज़ें मिली जुली यानी मुरक्कब हवा मुरक्कब हुआ करती हैं। फ़लसफ़े मशाइन घूम फिर कर तालीम देने वाले फ़लसफ़े का नज़रिया यह है कि आलम कौन फ़साद में चार कैफियतें पाई जाती हैं: हरारत, बरूदत, रतूबत, यबूसत। इन कैफियत में से दो कैफियतें यानी हरारत और बरूदत कैफियत फ़ाइला, और बाकी दो कैफियत यानी रतूबत और यबूसत कैफियत मनफ़ाइला हैं। जो कैफियत फ़ाइला के साथ वाबस्ता होती हैं यानी हरारत खाली नहीं पाई जाती। कैफियत मनफ़ाइला में से कोई कैफियत उसके साथ वाबस्ता होती है यानी हरारत के साथ यबूसत वाबस्ता होगी या हरारत के साथ रतूबत वाबस्ता होगी। इसी तरह बरूदत के साथ भी कोई कैफियत मनफ़ाइला वाबस्ता होगी या यबूसत वाबस्ता होगी या रतूबत वाबस्ता होगी। इस तरह आलम में चार मुरक्कब कैफियत पाई जाती हैं: कैफियत हार याबस, कैफियत हार रतब, कैफियत बारिद याबिस, कैफियत बारिद रतब। ये चारों कैफियत किसी मादे के साथ वाबस्ता होती हैं। चुनांचे कैफियत हार याबिस जिस बसीत इब्तदाई मादे के साथ वाबस्ता होती है उस मादे को अंसर नार कहा जाता है, और कैफियत हार रतब जिस बसीत इब्तदाई मादे के साथ वाबस्ता होती हैं उसे अंसर हवा कहा जाता है,
اور کیفیت بعد رتب جس بسیط ابتدائی مادے کے ساتھ وابستہ ہوتی ہیں اس کو عنصر ماء کہا جاتا ہے، اور کیفیت بعد یابس جس بسیط مادے کے ساتھ وابستہ ہوتی ہیں اسے عنصر ارض کہا جاتا ہے۔ انہی چار عناصر پر طب کی بنیاد رکھی گئی ہے۔ فلاسفہ نے آگ، پانی، ہوا، مٹی کو جو دنیا میں پائے جاتے ہیں عناصر کہا ہے، بلکہ یہ سب مرکبات ہیں۔ علامہ نفیس نے عربیت ارکان کے متعلق حسب ذیل دلائل پیش کیے ہیں۔ مرکبات کے وجود کے لیے چار ہی قسم کے مادوں کی ضرورت ہے: ٹھوس مادہ، اور پھر اس کو مختلف اشکال میں تبدیل کرنے کے لیے ایک رطب مادہ کی ضرورت ہے، ایک ہوائی مادے کی بھی ضرورت ہوتی ہے جس کی وجہ سے اس میں خلا پیدا ہو سکے، اور پھر اس کو پکانے کے لیے ہار مادے کی ضرورت ہوتی ہے۔ بس انہی چار مادوں سے مقصد پورا ہو جاتا ہے اور تمام مرکبات بن جاتے ہیں۔ لہٰذا یہ تسلیم کرنا پڑتا ہے کہ مرکبات کے بنیادی اجزاء چار ہی ہیں: عنصر ارض، عنصر ماء، عنصر ہوا، عنصر نار۔ عناصر کے طبعی مقام اور اغراض وجود۔ عنصر ارض، اس عنصر کی کیفیت بعد یابس ہے، اور اسی وجہ سے یہ عنصر نہایت ٹھوس اور وزنی ہوتا ہے اور دیگر عناصر کے مرکز میں واقع ہوتا ہے۔ عنصر ارض کا طبعی مقام تمام عناصر کا وسط یعنی مرکز ہے۔ اس عنصر کا وجود کائنات میں اس مقصد کے لیے ہے ٹھوس مرکبات اس سے بن سکیں جو مضبوط اور مستحکم ہوں اور استحکام کی وجہ سے ان کے اشکال اور حیت بھی محفوظ رہ سکے۔ عنصر ماء، اس عنصر کی کیفیت بعد رطب ہے اور اسی وجہ سے عنصر ارض کے اوپر ہے اور اس کو گھیرے ہے، اور خود عنصر ہوا اسے گھیرا ہے۔ یہ سیال ہے اور عنصر ارض اس سے کم اور عنصر ہوا اور عنصر نار سے زیادہ وزن رکھتا ہے۔ اس کا وجود کائنات میں اس مقصد کے لیے ہے کہ اس کی وجہ سے عنصر ارض مختلف اشکال اختیار کر سکے۔ عنصر ہوا، اس عنصر کی کیفیت حار رطب ہے جس کی وجہ سے یہ ہوائی ہوتا ہے، اور اس کا وزن عنصر ماء سے کم اور عنصر نار سے زیادہ ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے یہ عنصر ماء کو گھیرے ہوتا ہے اور عنصر نار سے گھرا ہوا ہوتا ہے۔ اس کا وجود کائنات میں اس مقصد کے لیے ہے کہ اس کی وجہ سے مرکبات میں تخلخل پیدا ہو سکے اور مرکبات ہلکے اور لطیف ہو سکے۔ عنصر نار، اس عنصر کی کیفیت حار یابس ہے۔ عنصر نار کا طبعی مقام یہ ہے کہ جملہ عناصر کے اوپر رہے اور عنصر ہوا کو گھیرے رہے، چنانچہ اس کا طبعی مقام آسمان کی وہ مقر سطح ہے جہاں کون و فساد ختم ہو جاتا ہے۔ اس عنصر کے وجود کا مقصد یہ ہے کہ مادوں کو نزع دے، پکائے مطلب، تاکہ مرکبات بن سکیں جس کی وجہ سے اس کو سب سے ہلکا ہونا چاہیے۔ جی جیسے کہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ کائنات، یہ ہم دیکھیں تو جی یہ کائنات میں عناصر کا طبعی مقام کیا ہے کہ جی یہ پہلے عنصر ارض ہے، پھر عنصر ماء ہے، پھر عنصر ہوا ہے اور پھر عنصر نار ہے۔ تو جی اب ہم پڑھتے ہیں جی کیا ہے عناصر انسانی جدید تحقیق کے مطابق کیا ہیں۔ تحقیق شدہ 108 عناصر سے عموماً 16 عناصر اور بعض حالات میں 19 عناصر جس میں انسانی کی تکوین قابل لحاظ مقدار میں حصہ لیتے ہیں، اور اسی بنا پر ان عناصر کو خاص طور پر عناصر انسانیہ کہا جاتا ہے۔ ان عناصر کو باعتبار شکل و صورت 4 قسموں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ عناصر ناریہ کون سے ہیں؟ جی آکسیجن، فاسفورس، کلورین، فلورین۔ عناصر ہوائی کون سے ہیں؟ نائٹروجن ہے جو ہوائی فضائی کا جزء اعظم یعنی ہے، اس کا جو ہے وہ موسٹ امپورٹنٹ پارٹ ہے ہوائی فضائی کا۔ عنصر مائی ہائیڈروجن ہے جو پانی کے جزء اعظم ہے۔ عناصر ارضیہ
جو کہ حسب ذیل 13 ہیں. کون کون سے ہیں؟ کاربن، سلفر، آیوڈین، سیلینیم، سوڈیم، پوٹاشیم، کیلشیم، میگنیشیم، لیتھیم، آئرن، میگنیز اور کاپر اور زنک. مذکورہ 19 عناصر میں سے آخر الذکر سوری مذکورہ 19 عناصر میں سے آخر الذکر 3 عناصر ہر جسم میں نہیں پائے جاتے بلکہ کسی کسی انسان میں پائے جاتے ہیں. اس لیے ان 3 عناصر کو ارکان انسانی کی فہرست میں شامل کرنا دشوار ہے، لیکن بعض ابدان انسانی میں ان کے پائے جانے کی وجہ سے ان کو چھوڑ دینا بھی کوتاہی ہے.